अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कदाब से मुखातिब है। रिचर्ड ग्रनेल के हवाले से खबर आई है। रिचर्ड ग्रनेल ज़ाहिर है एक बड़ी इंपॉर्टेंस पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तानी सियासत के हवाले से इख्तियार कर गए थे। उनके हवाले से खबर आपके सामने रख देते हैं। दूसरी तरफ जुनैद अकबर साहब ने आज हामिद मीर साहब के शो में कुछ गुफ्तगू की। उसने अलार्म बजा दिए हैं। उसने यकीन माने कि बिल्कुल एक सोच का या सियासत का धारा पाकिस्तान के अंदर बदल दिया है। यकीन करें, महसूस हो रहा है कि पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर एक उबाल आ रहा है, एक फ्रस्ट्रेशन है जो अपनी लिमिट तक पहुंच चुकी है और लोग फट रहे हैं। सड़कों के ऊपर एक खौफनाक किस्म का केओस है जो कि हर तरफ से आपको नजर आ रहा है। साफी आज चीख रहा है, आज जजेस चीख रहे हैं, आज पाकिस्तान के अंदर कारोबार करने वाला बंदा चीख रहा है, आज पाकिस्तान के अंदर जिनकी मिल्स हैं, जिनकी फैक्ट्रियां हैं, वो चीख रहे हैं। आज लोग यहां पर धमकियां मार रहे हैं। आज बिल्कुल कोलैप्स हो चुका है, मुल्क बर्बाद हो चुका है। और जिस तरह काशिफ अब्बासी साहब ने अपने प्रोग्राम में कहा कि हर वो बंदा उस कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ है जिसका वो हक नहीं है, यानी बगैर हक है, जो जायज, यानी वज़ीर आज़म साहब बैठे हुए जिस कुर्सी के ऊपर, ये उनकी हुकूमत नहीं है। ये फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म है जो कि एक जाली हुकूमत की तर्जुमानी कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये 26वीं आईनी तरमीम के बाद चुनतखब जज हैं, यानी इन्हें 2028 में चीफ जस्टिस होना चाहिए था, लेकिन यहां आज पाकिस्तान की चीफ जस्टिस की कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, इसके खिलाफ तो संगीन गद्दारी होनी चाहिए, यानी जूतों का हार पहनाकर इन्हें दुनिया भर में इबरत का निशाना बनाना चाहिए। एक मैंडेट इन्होंने छीना है एक इलेक्शन के ऊपर। इनके होते हुए काजी फायद ईसा के साथ मिलकर ये सारा ठगों का गैंग था, इन्होंने बदकिस्मती से डाका मारा है। अब सख्त अल्फाज भी आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि बदकिस्मती ये कि ऐसे कवानीन बना दिए गए हैं कि उनका मकसद सिर्फ आपको टारगेट करना है। लेकिन कोई भी कवानीन हो, उनका उनका जिस तरह के भी ड्रैकोनियन लॉज या जो भी सख्ती है, जोर हो, फोर्स हो, उसका वाहिद हल है कि मजीद जोर से बोले, मजीद ऊंचा बोले, मजीद चीखें मारें, मजीद जोर से आए। लिहाजा यही हल है किसी भी फस्तायत या किसी भी ड्रैकोनियन लॉज को फेस करने का। लिहाजा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनकी आईनी मुद्दत खत्म हो गई है, यानी उनकी मुद्दत खत्म हो गई है। 26 तारीख को उन्होंने रिटायर हो जाना था, लेकिन वो अभी तक अपनी कुर्सी के ऊपर मौजूद है और जाहिर है उन्हें भी एक रास्ता दिया गया कि जनाब आप यहां पर आकर बैठे। तो बिल्कुल एक गैर मामूली एक केओस और सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर बनी हुई है। ऐसे टाइम में जुनैद अकबर साहब की ये गुफ्तगू इंतहाई अहम है, इंपॉर्टेंट है। उन्होंने क्लियर कैटेगोरिकल ये कह दिया कि जनाब पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ में जो होम्योपैथिक कायदत है, ये जनाब अपना टिश्यू पेपर उठाएं, अपनी अनकें उठाएं और साफ कपड़े लेकर बाहर चले जाएं, इनकी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये अब मामला इस तरह से नहीं चलेगा। लेकिन सबसे पहले रिचर्ड ग्रनेल, आप ये इन्होंने तकरीबन कोई 40 से 45 ट्वीट इमरान खान साहब के हक में किए और रिचर्ड ग्रनेल को तकरीबन 2-2.5 लाख उसके ट्विटर के ऊपर जाकर फॉलोअर पाकिस्तान और फिर मुस्लिम वर्ल्ड से बड़े थे जब से वो इमरान खान के बारे में बातचीत करना शुरू हुई। जो पॉपुलैरिटी रिचर्ड ग्रनेल ने उन 2-3 वीक्स के अंदर एंजॉय की है, वो सारी जिंदगी अपनी लगा दे। दोबारा से पैदा होकर भी वो रिचर्ड ग्रनेल बन जाए, वो नहीं एंजॉय कर सकता जितना उन्होंने 2-3 हफ्तों के अंदर एंजॉय किया है। वो पीक पॉपुलैरिटी सोशल मीडिया और वर्ल्ड वाइड रिचर्ड ग्रनेल पागलों की तरह वायरल था, मैसिवली वायरल था। बल्कि उसने कई ट्वीट्स के ऊपर जाकर ये लिखा था कि जनाब इट्स एब्सोल्युटली पॉपुलर, यानी ये बंदा कोई पॉपुलर है जो हडियाला जेल के अंदर बैठा हुआ है। एक ट्वीट किया था फ्री इमरान खान और उसके बाद वो भी दंग रह गया था, उसकी अकल भी काम छोड़ गई थी कि ये क्या हो गया। वजाद सईद खान साहब ने ट्वीट किया है, दिस इज द ओनली रिचर्ड ग्रनेल ट्वीट स्टिल ऑन द रिकॉर्ड अबाउट द रिलीज ऑफ इमरान खान, द अदर्स हैव बीन डिलीटेड, वन वंडर व्हाई। यानी सब हैरान है कि आखिर क्यों रिचर्ड ग्रनेल के ट्विटर से ट्वीट्स डिलीट हुए हैं या कहीं गायब हो गए, चले गए। उसके बाद एक प्रोपेगेंडा किया गया, मोहसिन नकवी साहब ने कोई वहां पर जाकर कोई सिंगाड़ा सुंगा दिया है और उन्होंने वहां पर जाकर कोई धुआं शुआं चढ़ाया है रिचर्ड ग्रनेल को, और उस धुआं चढ़ने की वजह से, धुनी की वजह से रिचर्ड ग्रनेल का मीटर घूम गया और उसने कहा जी खली वली खान और हम आगे बढ़ते, मैंने जो ट्विटर के ऊपर जाकर पोजीशन ली थी मैं वापस लेता हूं, सब झूठ बोलते हैं, मैं भी झूठ बोल लेता हूं, कोई मसला नहीं, आगे बढ़ते हैं। रायन ग्रिम ने ट्वीट किया है और रायन ग्रिम ज़ाहिर बैरुल अक़वामी साफी है और इसकी बड़ी इस वक्त एक बड़ी सेंट्रल फिगर है। रायन ग्रिम लिखता है, फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम रिचर्ड ग्रनेल हैज had his account set to delete all tweets after 45 days। एक लंबे अरसे से रिचर्ड ग्रनेल ने एक टाइमर अपने ट्विटर के ऊपर लगाया हुआ, एक कैप लगाई हुई है कि 45 दिनों के अंदर अंदर, यानी जो भी ट्वीट्स होंगे 45 दिनों के बाद, विद इन द लिमिट ऑफ 45 डेज वो डिलीट हो जाएंगे। सो नथिंग कैन बी रीड इनटू दिस कि 45 दिनों के बाद वो ट्वीट खुद ब खुद डिलीट हो जाएंगे, उसके बाद पढ़े नहीं जा सकेंगे। इफ यू स्क्रॉल ऑन द बॉटम ऑफ हिज अकाउंट दिस कैन बी कंफर्म्ड, यानी अगर आप उसके बिल्कुल नीचे जाएंगे ट्विटर के तो आपको पता चल जाएगा कि उसने लिखा हुआ है कि 45 दिनों के अंदर अंदर ये तमाम तर ट्वीट्स डिलीट हो जाएंगे। अब ये रायन ग्रिम के ट्वीट करने से पहले मैंने ओवरसीज पाकिस्तानियों से पूछा, मैंने अमेरिका के अंदर उन खवातीन से पूछा जो खुद रिचर्ड ग्रनेल से मिली हैं। मैंने रात को उन्हें मैसेज किया, उन्होंने मुझे मैसेज करके रात को बता दिया था कि जनाब रिचर्ड ग्रनेल असल में उसका एक टाइमर लगा हुआ है और 45 डेज के अंदर वो डिलीट हो जाते हैं। लेकिन इसके बाद ओवरसीज पाकिस्तानी बिल्कुल हरकत में आ चुके थे, उन्होंने आगे पीछे टेलीफोन कॉल्स घुमाना शुरू कर दी थी, उन्होंने सवाल जवाब करना शुरू कर दिए थे कि अब ये क्या मामला है, ये डंडी आपको नहीं मारने देंगे। देखें, दुनिया का कोई भी जी शऊर बंदा इस वक्त कटहरे के अंदर खड़ा है जो अगर पाकिस्तान के अंदर इन बेसिक बुनियादी ह्यूमन राइट के वायलेशंस के ऊपर नहीं बोलता, वो कटहरे के अंदर खड़ा है। अभी मैं देख रहा था बरकी साहब का एक वीडियो क्लिप आया है
اور برکی صاحب کو ظاہر ہے عمران خان صاحب نے ممبر بھی بنا دیا جو انٹرنیشنلی تحریک انصاف کو معاملات کو دیکھے گی. انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ تمام تر تحریک انصاف کے اوورسیز جو چیپٹرز ہیں وہ 8 فروری والے دن ملک بھر میں دنیا کے جس بھی شہر کے اندر موجود ہے, جس بھی ملک کے اندر موجود ہے, وہاں پر ڈیمونسٹریشنز کریں, وہاں پر احتجاج کریں. اب یہ احتجاجوں کی سیریز پاکستان کے اندر بھی شروع ہونے والی ہے. یہ کس حد تک جائیں گے, میں صرف جنید اکبر صاحب کو کی گفتگو آپ کو سنانا چاہتا ہوں 3-4-5 منٹ کی. آپ خود سنیں اور محسوس کریں کہ وہ کیا رہے ہیں, اور عمران خان صاحب نے انہیں پیغام بھی کیا بھیجا ہے, جنید اکبر صاحب کیا کہہ رہے ہیں, وہ کرنے کیا جا رہے ہیں, اور کیوں ان کا انتخاب کیا گیا ہے, یہ پہلے سنیں. عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک فل فلیج کنفرنٹریشن کی طرف جا رہے ہیں, اور ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے دوبارہ وزیر اعظم بننے. نہیں, خان صاحب نے جو میسج آج مجھے آیا کہ جنید ہمیں یہ حکومت اور وزیر اعظم اس سے بہت آگے سوچنا ہے, یہ چیزیں میں بھول گیا ہوں کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے. تو یہ اب اس ریاست کے لیے, جمہوریت کے لیے آپ تیار رہے کہ یہ والی چیزیں نکال لے دن سے کہ ہم نے دوبارہ ایم این اے بننا ہے, پارلیمنٹ آنا ہے, میرے یہ حکومت وغیرہ یہ بہت چھوٹی چیز رہ گئی. تو اس کے ساتھ ہم نے آگے بڑھنا ہے. اب ریاست فیصلہ کرے, کیونکہ ان کا جو ہمیں پہ بار یہ 8 اور 10 خواتین پہ, میرے جو ورکر پہ, جو بلاکم کے ورکر کے ایک ورکر پہ 9 ایف آئی آر کاٹی گئی. ابھی جو کری جو ریاست کو, اس کو سمجھ یہ نہیں آ رہی صاحب جتنے لوگ میرے جیل سے نکلے, جتنے وہ چارج ہوتے ہیں نا, یقین کرے وہ ہموار کرنے. جنید اکبر صاحب یہ کہتے ہیں کہ خان نے مجھے یہ ذمہ داری دی اور پیغام بھیجا ہے کہ وزیر اعظم میں نے بننا ہی نہیں ہے, یعنی یہ میرے لیے بہت چھوٹا رہ گیا ہے. میں تقریباً 2 سال ہونے والے میں جیل کاٹ رہا ہوں, میں اس لیے نہیں کہ میں وزیر اعظم بن جاؤں یا نواز شریف صاحب کی طرح یا چنتخب قسم کے ایک حکومت یہاں پر آ کر لے لوں. انہوں نے کہا ایم این اے بننا بھی دور کی بات ہے, ہم نے پارلیمنٹ کی طرف جانا ہی نہیں, ہم نے جمہوریت بحال کرنی ہے, ہم نے رول آف لا بحال کرنا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ آپ کے عمران خان کی ٹویٹر کے اوپر جا کر آپ کو نظر آتا ہے. اسی وجہ سے عمران خان صاحب کو بار بار کہا جاتا ہے کہ خان صاحب تھوڑا سا ہاتھ ہلا رکھیں اور تھوڑا سا خاموش ہو جائیں. اب جنید اکبر صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ جناب اس چیز کو ہم کیسے آگے لے کر جائیں گے اور یہ چیزیں کیسے سیٹل کریں گے. یہ اس کلپ کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ اپنی قیادت کو بھی ایک پیغام دیا ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ یہ سن لیں کہ جناب یہ جنید اکبر صاحب کہہ رہے ہیں. 8 مئی کے بعد جو ہم تنظیم ریسٹرکچر کریں گے تو اس میں وہ جو ہارڈ لائنر ہے وہ لوگ سامنے آئیں گے. جو 9 مئی کے بعد جس نے رجسٹ کیا, جو کر سکتے ہیں, جو یہ درمیان والے ہیں, جو ہومیوپیتھک قیادت جو ہے وہ سائڈ پہ ہو جائے. ہومیوپیتھک قیادت, جو ہومیوپیتھک قیادت جو بھی ہو, چاہے مرکزی عہدے ہو چاہے صوبائی عہدے ہو, تو یہ والا جو درمیان والا اس طرف میں آپ کو یہ آپ کے ذریعے میسج دینا چاہتا ہوں. یہ پہلے جب ہم نکل آتے تو ہماری قیادت کے ان کے ساتھ رابطے ہوتے, بات ہوتی, تو اس طرح ہم نکلیں گے تو کوئی رابطہ نہیں کرے گا, کوئی نہیں اس کے ہیلیکاپٹر میں نکلنا ہے آپ نے. نہیں, آپ بالکل آپشن ہے ہمارے پاس, ہم نکلیں گے. ہم تینوں آپشن پہ, یہ مختلف آپشن پہ بات ہماری ہو رہی ہے, ہم اپنے کرتے مختلف آپشن ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی آج یہ واضح کر دیا ہے, اور جناب جنید اکبر صاحب یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ ہومیوپیتھک قیادت سائڈ پر ہو جائے. جنہیں ڈر لگتا ہے, جو خوف میں ہیں, جو تھوڑے سے بزدل ہیں, جنہیں نیند پوری کرنی ہے, جنہوں نے سکون لینا ہے, جنہوں نے سفید کپڑے پہننے ہیں, وہ سائڈ پر ہو جائیں. ہم سڑکوں پر نکلیں گے, ہم احتجاج کریں گے, ہم میسو ڈیمونسٹریشن کریں گے, اور ہم نے ظاہر ہے سڑکوں پر نکل کر رول آف لا کو بحال کرنا ہے. اس کے بعد بھی انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے, میں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اب یہ سوال ہو رہا ہے ان سے دوبارہ اسلام آباد میں لانگ مارچ کے حوالے سے کہ کیا اسلام آباد میں دوبارہ سے آپ لوگ لانگ مارچ کریں گے, اسلام آباد کی طرف آئیں گے. یہ بات ذہن میں رکھیں, یہ وہی ڈی چوک ہے جسے کسائی خانہ بنا دیا گیا تھا. جنید اکبر صاحب کی آپ اسلام آباد کی طرف دوبارہ لانگ مارچ نہیں کر سکتے, تو اس کی تیاری کا کیا مطلب ہے؟ وہ ہے کہ ہمیں دوبارہ لانگ مارچ نہیں کر سکتے, تو اس کی تیاری کے ساتھ آئے گی. اس کی تیاری کا کیا مطلب ہے؟ وہ ہے کہ ہمیں یہ پتا ہوگا کہ ہم واپسی پہ یہاں آ کے ہمارے ساتھ کیا ہوگا. لیکن اب جنید اکبر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل ہم اسلام آباد کی طرف آئیں گے, لیکن اسلام آباد کی طرف آئیں گے کہ آگے بیپ لگا دیا گیا, یعنی وہ آواز ان کی کاٹ دی گئی ہے. اور اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بالکل ایک تیاری کے ساتھ آئیں گے, اور تیاری سے مطلب یہ ہے کہ ہم اس سوچ کے ساتھ آئیں گے کہ ہمارے ساتھ ممکنہ طور پر کیا کیا ہو سکتا ہے. سو ویری انٹرسٹنگ ٹائم اہیڈ. لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.